अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु अला रसूलिहिल करीम रब्बिश शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अल्लाह या रहमान या रहीम। अल्लाह जल्ल शानहू से उम्मीद करता हूँ कि तमाम तलबाए किराम खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। आज इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं आपको बताऊँगा कि आतिशी, बादी, आबी, खाकी चाल का मकसद क्या है और इसके क्या फ़ायदे हैं और इसके क्या क्या नुकसानात हैं। पिछली क्लासेस में आपको मैंने बता दिया था कि आतिशी चाल किस तरह है, यानी आतिशी अगर आप तावीज़ पुर करना चाहते हैं तो कौन से खाने से पुर करते हैं। और ये मुसल्लस का बादी नक्श है, ये मुसल्लस का आबी नक्श है और ये मुसल्लस का खाकी नक्श है। इसी तरह आपको इंशाअल्लाह तबारक व तआला आगे जो नुकूश आएंगे, मुरब्बा हो गया, मुखम्मस हो गया, आशिर तक इंशाअल्लाह तबारक व तआला कोशिश करूँगा कि उनकी भी चालें आपको बता दूँ। हर एक की चालें आतिशी, बादी, आबी, खाकी होती हैं। ये जो चाल मैंने लिखी हुई है ये मुसल्लस की आतिशी, बादी, आबी, खाकी चाल है। जैसा कि मैंने आपको सूरह मुज़म्मिल का नक्श बनाकर दिखाया था इसी चाल से, आतिशी चाल से, तो मैं आपको वही सूरह मुज़म्मिल का नक्श बादी, आबी, खाकी चाल से बनाकर दिखाता हूँ और उसके बाद आपको आतिशी, बादी, आबी, खाकी के फ़ायदे और नुकसानात आपको बताऊँगा। ये लीजिए, जैसे कि हमारे पास ये है आतिशी चाल से हम सूरह मुज़म्मिल का नक्श पुर करते हैं। कैमरे की आपको दिखा रही होगी, ये मैंने 786 लिखा। उसकी चाल इब्तदाइया जो खाना था आतिशी का ये है, हमने इसे फिल किया 22/8/18, 22/8/19, 22/8/20, 22/8/21, 22/8/22, 22/8/23, 22/8/24, 22/8/25, 22/8/26। ये थी आतिशी चाल। अब यही चाल हम बादी में लाते हैं। अब यही नक्श हम बादी में पुर करते हैं। ये मैंने 786 लिखा। आतिशी में पहला खाना ये था, 1 नंबर खाना ये था, मगर बादी में 1 नंबर खाना ये है। तो हम जो पहले 22/8/18 इधर लिखते थे, अब हम लिखेंगे इधर 22/8/18, क्योंकि खाना नंबर 1 यही है बादी में, 22/8/18। खाना नंबर 2 कौन सा है, ये है, तो हम इधर 22/8 क्या लिखेंगे, 19। 3 नंबर खाना ये है 22/8/20। 4 नंबर खाना इसी के साथ में बाजू में है 22/8/21। 5 नंबर खाना बीच में है 22/8/22। 6 नंबर खाना साइड पर है 22/8/23। 7 नंबर खाना इसी के साथ 22/8/24। 8 नंबर खाना इधर 22/8/25, 22/8/25। 9 नंबर खाना ये 22/8/26। ये होगा बादी चाल। अब इसी तरह आप आबी नक्श को पुर करेंगे। कोई भी नक्श आप पुर कर सकते हैं इसके ज़रिए, ज़रूरी नहीं है कि सूरह मुज़म्मिल का ही नक्श आप पुर करें। आपको मैंने जैसे कि बताया, आप इस के ज़रिए हज़ारों नक्श बना सकते हैं। ये मैंने 786 लिखा। 22/8/18 अब कहाँ लिखेंगे, पहला नंबर खाना ये है, दूसरा ये, तीसरा ये और चौथा ये, पांचवा ये, छठा, सातवां, आठवां, 9वां। अब हम कहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर 22/8/18। 2 नंबर खाना कौन सा है, दूसरा नंबर ये 22/8/19। तीसरा नंबर ये 22/8/20। तीसरा नंबर ये हो गया और चौथा नंबर ये साइड पर ही 22/8/21। 5वां नंबर खाना 22/8/22। छठा नंबर खाना 22/8/23। 7वां नंबर खाना 22/8/24। 8वां नंबर खाना 22/8/25।
25, 9वां नंबर खाना 22, 8, 26। अच्छा, इसी तरह आप इधर ले लीजिए। ये कौन सा नक्श है? खाकी। इसको हम पुर करना चाहते हैं तो 1 नंबर खाना, इसका अपोजिट बिल्कुल आतशी का अपोजिट, यानी आप ऊपर को नीचे, नीचे को ऊपर कर देंगे तो ये अपोजिट बिल्कुल आतशी चाल का ये खाकी इसकी चाल होगी। इसी तरह 1 नंबर खाना कौन सा है? ये वाला। इसमें तो क्या लिखेंगे? 22, 8, 18। 2 नंबर खाना कौन सा है? दूसरा 22, 8, 19। तीसरा कौन सा है? 22, 8, 20। चौथा 22, 8, 21। पाँचवा 22, 8, 22। छठा 22, 8, 23। 22, 8, 23। सातवां 22, 8, 24। आठवां 22, 8, 25। 9वां 22, 8, 26। ये नकूश पूरे लिखने के मकसद ये है कि सबक और ज़्यादा आसान हो जाए, वगरना आप दूसरे नक्श पर ही पूरा आप जान लेते कि आगे वाले नक्श किस तरह फ़ील करने हैं। अच्छा, इनके फ़वाइद क्या हैं? ये तो मैंने सूरह मुज़म्मिल का नक्श पुर किया है। इसके फ़वाइद क्या हैं? आतशी, बादी, आबी, खाकी। सबसे पहले समझ लीजिए, पिछले असबाक में भी मैंने आपको बताया कि आतशी और आबी आपस में दुश्मन है। इसी तरह बादी और खाकी आपस में दुश्मन है। अगर आतशी खाकी से मिल जाए तो ये दोस्त है, इसी तरह आतशी बादी से मिल जाए ये भी दोस्त है। सही है, मेरी बात आपको समझ में आ चुकी होगी। अब इन नकूश का फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि आपके पास ऐसा आदमी आता है जिसका मिजाज आतशी है, तो आप उसे अगर आतशी तावीज़ देंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला ज़्यादा ज़ूद असर रहेगा। या आपके पास कोई आता है और आप जब उसका इस्तिखारा करते हैं तो इस्तिखारे में आता है कि जादू है, तो आप फिर उसके नाम का पहला हर्फ देखेंगे, अगर वो आतशी है तो आप आतशी चाल वाला सूरह मुज़म्मिल का नक्श आप उसको अगर देंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो ज़्यादा ज़ूद असर रहेगा। इसी तरह आपके पास बादी वाला आता है, यानी बादी मिजाज रखने वाला आता है जिसके नाम का पहला हर्फ बादी है। अगर आप बादी चाल वाला सूरह मुज़म्मिल का नक्श अगर आप उसको देंगे, बांधने के लिए दे दें या पीने के लिए दे दें, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उससे ज़्यादा असर करेगा। इसी तरह आबी वाला आ जाए, खाकी वाला आपके पास आ जाए तो आप यही आप तावीज़ात उसे दे सकते हैं। ये तो मकसद है कि जादू के काट के लिए था। अगर यही तावीज़ आप किसी दोस्ती के लिए देते हैं, यानी कोई आता है कि फ़लाँ बंदे से, मगर नाजायज़ मोहब्बत के लिए आप हरगिज़ ना दें, मगर ना इसका नुकसान आपको ही भुगतना पड़ेगा। मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत का पैदा करने के लिए फ़र्ज़ कर लीजिए कि आपके पास ऐसा शख्स आता है और कहता है कि मेरी बीवी के साथ सही नहीं बनती, या बीवी मेरे साथ बुरा सलूक करती है, या औरत ही आती है और कहती है कि मेरी जो है शौहर के साथ सही नहीं बनती, मोहब्बत नहीं है आपस में, तो आप उसके यानी जो साइल होगा आप उसके इस्म का यानी नाम का पहला हर्फ देखें। अगर उसके नाम का हर्फ पहला जो है वो आतशी है तो आपको, जैसे कि मैंने बताया कि या वदूदू का इस्म बीच में रखकर मियाँ बीवी का दोनों का नाम बीच में लिखकर आप नक्श तहरीर करेंगे। अब नक्श तहरीर कौन सी चाल वाला करना है वो आपको मैं समझाना चाह रहा हूँ। अगर बीवी आपके पास आ जाती है और वो कहती है कि मेरा शौहर मेरे साथ सही नहीं बनता, आपस में मोहब्बत नहीं है, तो बीवी के नाम का यानी साइल के नाम का पहला हर्फ आप देखोगे, अगर वो आतशी है तो वही सेम जो पहले मैंने आपको बताया कि आप वही सेम आदात निकाल कर फिर आतशी वाला नक्श आप तैयार करोगे, यानी आतशी चाल वाला नक्श तैयार करके दोगे। अगर वो बाजू में बांधेगी तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसका शौहर उससे मोहब्बत करने लगेगा। अगर इसी तरह अगर कोई मर्द आता है जिसके नाम का पहला हर्फ जो है
وہ بادی ہے، اور وہ یہ سوال کرتا ہے کہ میری بیوی میرے ساتھ نہیں بنتی، آپس میں باہمی محبت نہیں ہے، تو پھر آپ اس کو جو وہ نقش بنا کے دو گے وہ بادی والا بنا کے دو گے۔ اسی طرح کوئی سائل آتا ہے، کہتا ہے کہ گھر میں ناچاکیے ہیں، یا کوئی بھی A to Z آپ مسئلہ لے سکتے ہیں کہ فلاں بھائی میرے ساتھ نہیں بنتا، تو جو سائل ہے آپ سائل کو کوڈ کریں گے۔ جو سائل ہے اس کے اسم کا پہلا حرف آپ لیں گے، اور اس کے بھائی کا نام، سائل کا نام، بیچ میں اس میں یا ودود یا کوئی ایسا اسم جو محبت پر دلالت کرتا ہو، اس تمام کے اعداد نکال کر جمع کر کے جو میں نے آپ کو بتایا تھا وہ اسی قاعدے کے تحت آپ آبی والا نقش تیار کرو گے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی تعویذ ایسے لگے گا۔ باقی تو کرنے والی اللہ کی ذات ہے، اللہ جل شانہ کی ذات ہے، مگر یہ ہے کہ اس قاعدہ کلیہ کے تحت تعویذ ایسے لگے گا جس طرح گولی اثر کرتی ہے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی با اثر تعویذ انشاءاللہ تبارک و تعالی بن جائے گا۔ اسی طرح خاکی والا سیم قاعدہ کلیہ ہے۔ اگر کوئی ایسا سائل آتا ہے جس کا مزاج خاکی ہے، مزاج نکالنے کا تو آپ کو پتہ چل ہی گیا ہے، پچھلی کلاسز میں نے مکمل ڈیٹیل کے ساتھ بتا دیا تھا کہ مزاج کس طرح نکالا جاتا ہے۔ اگر سائل کا مزاج خاکی ہے تو پھر آپ یہی نقش تحریر کرو گے، یعنی اسی چال کے مطابق آپ نقش تحریر کرو گے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت زود اثر رہے گا۔ مزید انشاءاللہ تبارک و تعالی جب آپ مجھ سے سوال کریں گے، جو بات آپ کو سمجھ میں نہیں آئی، جو طلباء کرام مجھ سے کورس کر رہے ہیں وہ گروپ میں مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، بہت سارے ایسے اس میں سوالات چھپے ہوئے ہیں، اگر وہ غور و تفکر کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ سوال ظاہر ہوں گے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی جواب بھی ظاہر ہو جائیں گے۔ جب سوال ہی نہیں پیدا ہوگا تو جواب بھی پیدا نہیں ہو سکتا۔ تو خلاصہ کلام یہ کہ مزاج کی مختلف صورتیں ہو سکتی ہیں، آتشی ہو سکتا ہے مزاج، بادی ہو سکتا ہے، آبی ہو سکتا ہے، خاکی ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی سائل آتشی مزاج والا آئے تو آپ اسے آتشی چال والا تعویذ لکھ کر دیں گے، وہ علیحدہ بات ہے کہ تعویذ کو کرنا کیا ہے۔ اور اگر کوئی سائل بادی والا ہے، آبی والا ہے، خاکی والا ہے، اسی مزاج کے مطابق آپ تعویذ اسے پر کر کے دیں گے۔ ہاں، ایک اور بات ذہن میں رکھیے گا، اگر کوئی ایسا دشمن ہے، واقعی دشمن ہے، جو اسلام کا دشمن ہے، آپ جس کو دشمن تصور کرتے ہیں اور شریعت بھی جسے دشمن کہتی ہے، آپ اس کے لیے اگر اس کی زبان بندی کے لیے، اس کی ہلاکی کے لیے آپ اگر تعویذ بنا رہے ہیں تو پھر اس کے اپوزٹ کریں گے۔ فرض کر لیجئے کہ دشمن کا مزاج خاکی ہے، یعنی اس کے نام کا پہلا حرف خاکی ہے، تو پھر آپس میں آپ دیکھیں دشمن کون ہے، خاک اور باد آپس میں دشمن ہے، تو آپ پھر اس کی ہلاکی کے لیے، اس کی زبان بندی کے لیے خاکی تعویذ نہیں دیں گے، کیونکہ وہ تو اس کے مزاج کے ساتھ مل رہا ہے۔ پھر آپ اس کے دشمن کو تلاش کریں گے، دشمن کون ہے؟ بادی ان کا۔ تو پھر آپ ایسا اسم جو کہ جباریت اور قہاریت پر دلالت کرتا ہو، فرض کر لیجئے کہ ایک کا نام زید ہے، زید، آپ اس کے نام کے اعداد نکالیں گے، اور اس کے بعد ایسا اسمیت پر اگر آپ اس کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں تو آپ اگر اس کو دشمن کو، جو کہ شرعاً بھی دشمن ہے، شریعت اسے دشمن کہتی ہے، تو آپ پھر یا قہار کے اعداد نکالیں گے اور اس کے نام کے اعداد نکالیں گے، پھر خاکی مزاج رکھنے والا اس کے دشمن کھانے کو پر کریں گے۔ اس کا دشمن کون ہے؟ بادی۔ تو آپ اس کھانے کو اگر پر کر کے آپ رکھیں گے، وزن کے نیچے رکھ لیں یا آگ کی گرمائش دیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی جس کو شریعت نے دشمن بولا ہے وہ انشاءاللہ ضرور ہلاک ہوگا۔ اور اگر آپ زبان بندی کے لیے آپ کرنا چاہتے ہیں تو وہی سیم مثال آپ کو دے کر سمجھاؤں گا کہ خاکی مزاج رکھنے والا ایسا بندہ جو خاکی مزاج رکھتا ہے تو سم بکم عمج فہم لا یرجعون کے آپ اعداد نکال لیجئے اور اس بندے کے نام کے اعداد نکال لیجئے، بلکہ اس کی والدہ کے بھی نکال لیجئے۔ اگر والدہ کا نام پتہ ہے، جیسے کہ زید بن
کنیزہ لے لو. اب بن جو بیچ میں آ رہا ہے اس کے آپ اعداد نہیں نکالیں گے، بلکہ زید اور کنیزہ اور سم بکمن عمی فہم لا یرجعون کے اعداد آپ نکال کر جمع کریں گے. پھر اس کے دشمن کھانے یعنی جو دشمن کھانے ہیں اس کو پر کر کے اسی میں پر کر کے وہی تمام قاعدہ کلیہ ضابطہ کے تحت آپ اس نقش کو پر کریں گے. اس کے بعد آپ اس کو وزن کے نیچے رکھ دیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زبان بندی ہوگی. یہ جتنے بھی میں نے معاملات بتائے ہیں یہ حقیقی دشمن جو کہ اسلام کا دشمن ہے اور جس کو اسلام نے دشمن ڈکلیئر کیا ہے آپ اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ نے کسی مسلمان بھائی کے لیے یہ تعویذات جو ہے زبان بندی کا ہو یا ہلاکی دشمن کا کوئی آپ نے استعمال کیا تو اس کا وبال آپ پر ہوگا اور اس کا جو ہے گناہ آپ پر ہی ہوگا. میں اس کی اجازت آپ کو نہیں دیتا ہوں. تمام طلباء اکرام کو میں ایسی اجازت نہیں دوں گا کہ اپنے مسلمان بھائی کو ہی ضرر یا تکلیف پہنچائی جائے. تو امید کرتا ہوں کہ میری کلاس آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی. باقی اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آئی تو آپ جو ہمارا گروپ ہے واٹس اپ کا جس پہ آپ سیکھ رہے ہیں تو اس پر آپ سوالات کر سکتے ہیں. اللہ جل شانہ سے امید کرتا ہوں کہ میری کلاس آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ آ چکی ہوگی. اگر اس میں کوئی کمی پیشی اور کجی رہ گئی ہو تو اللہ جل شانہ مجھے معاف فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.